मालकन ने 20 लाख की ऑफर की और मुझे अपनी 16 साला बेटी के साथ कमरे में बंद कर दिया। मैं हैरान था कि मालकन कैसे अपनी ही 16 साला बेटी के साथ ऐसा काम कर सकती थी। मैं इनकार करना चाहता था कि लेकिन मेरी नजर मालकन की बेटी पर पड़ी तो मेरी नीयत खराब हो गई। और फिर उस रात, मेरा नाम शर्जील है। मैं अपनी बेरोजगारी से बहुत तंग आ चुका था। जमाने की ठोकरें खा खा कर थक चुका था। नौकरी ढूंढ ढूंढ कर जूते तक घिस चुके थे और आज फिर एक जगह मेरा इंटरव्यू था, लेकिन मुझे वहाँ भी नौकरी नहीं मिली थी। मायूसी के आलम में थका हारा वापस आ रहा था। मैंने सर उठाकर आसमान की तरफ देखा। सूरज आग बरसा रहा था। मैंने पसीना साफ किया और गहरा सांस लिया। आज तो सूरज भी सवा नेजे पर लग रहा था। ऐसा लग रहा था सूरज भी मुझे आजमा रहा है। पहले जो धक्के मैं अपनी जिंदगी में खा रहा था वही मेरे लिए बहुत थे, मगर आज तो गर्मी भी मेरे लिए आजमाइश बन गई थी। मैंने अपने हाथ में पकड़ी हुई फाइल अपने सर के ऊपर रखी और खुद पर छांव बनाने की कोशिश करने लगा। सड़क के किनारे चलते चलते मैं थकने लगा तो कुछ दूर मुझे एक दरख्त नजर आया। मैं इस दरख्त के घने छांव में आकर खड़ा हो गया। यह बरगद का पेड़ था। तब मुझे कुछ राहत का एहसास हुआ। मुझे शदीद प्यास लग रही थी, लेकिन मेरे हाथ में जो पानी की बोतल थी उसमें एक बूंद भी पानी नहीं था। प्यास की शिद्दत से मेरा हलक खुश्क हो रहा था। आसपास मुझे कोई नलका नजर नहीं आ रहा था। हर कोई अपने कामों में मसरूफ दिखाई दे रहा था। एक मैं ही था जो बेरोजगारी और बदनसीबी लेकर पैदा हुआ था। बचपन से लेकर अब तक धक्के ही खाता आ रहा था। तभी पानी की ठंडी बोतल लिए एक हाथ मेरी तरफ बढ़ा। वो एक सफेद दूधिया नस्वानी हाथ था, जिसके हाथों में सोने की अंगूठी और चमचमाती हुई चूड़ियां पहनी हुई थी। मैंने झिझकते उस औरत के चेहरे पर नजर दौड़ाई तो उसे देखकर हैरान रह गया। वो औरत बहुत खूबसूरत थी और उसे पीले रंग की कमीज सलवार पहनी हुई थी। वो औरत लगभग 40 से 50 साल की होगी। वहां खड़े सारे ही लोग उसकी तरफ मुतवज्जे थे, क्योंकि वो बहुत पुरकशिश शख्सियत की मालिक थी। वो औरत किसी खाते पीते एक घराने की लग रही थी, जिसने चेहरे पर मेकअप की एक भारी तह चढ़ा रखी थी। उसने मुस्कुराकर मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी। उसने मुझसे कहा कि ये लो, पानी पी लो। मैं तुम्हें काफी देर से देख रही हूँ। तुम काफी परेशान लग रहे हो और तुम्हें प्यास भी लगी हुई थी, इसीलिए तुम खाली बोतल को अपने होठों से लगा रहे थे। मैंने भी ज्यादा सोचा नहीं और पानी की बोतल लेकर अपने होठों से लगाई और घटाघट पी गया, क्योंकि मुझे वाकई में बहुत ज्यादा प्यास लग रही थी। मैंने पानी पीकर वो बोतल औरत की तरफ वापस बढ़ा दी। उसने वो बोतल मेरे हाथ से ले ली तो मैंने उसका शुक्रिया अदा किया। औरत मुस्कुराकर मेरी तरफ देखने लगी। उसकी टिप टॉप काफी मुतासिर करती थी और उसके पास एक बड़ी सी गाड़ी भी थी। मैंने उस औरत से कहा कि मैं पास ही नौकरी के लिए इंटरव्यू देने आया था, मगर किस्मत ने साथ नहीं दिया। यूं मैं रोज रोज नौकरी की तलाश में मारा मारा फिर रहा हूँ और यही मेरी परेशानी की वजह है। मैं हर रोज कहीं न कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाता हूँ, लेकिन हमेशा मुझे नाकामी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि यहाँ पर सिफारिश के सिवा किसी को नौकरी नहीं मिलती और मेरे पास कोई तगड़ी सिफारिश नहीं है जो मुझे कोई नौकरी दे दे। यहाँ पर मेरिट पर नौकरी नहीं मिलती। मैंने अपनी परेशानी की वजह उस औरत को बताई और उसकी दोबारा शुक्रिया अदा किया और मुझे जल्द से जल्द घर जाना था, क्योंकि मेरी बीमार माँ और मेरी जवान बहन घर पर भूखी बैठी हुई थी और मेरा ही इंतजार कर रही थी। मैं खाने के लिए कुछ लेकर जाता तभी हमारे घर का चूल्हा जलता और हमें खाने को कुछ मिलता। मैं फौरन से उस औरत के सामने से निकलकर तेज तेज कदम उठाने लगा। मैं ज्यादा से ज्यादा पैदल चलता था ताकि बस और रिक्शे के किराए पर भी पैसे खर्च ना हो। कई बार तो ऐसे होता था कि मैं घर से निकलकर कई कई मील पैदल चल देता था। ये नहीं था कि मैं कंजूस था, मगर मेरे हालात मुझे इस बात की इजाजत ही नहीं देते थे। मैं अपनी ही धुन में चला जा रहा था, तब भी मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा तो हैरान रह गया। ये वही पीले जोड़े वाली औरत थी जिसने मुझे पानी दिया था। वो मेरे पीछे चलती हुई आ रही थी। मेरे देखने पर उसने मुझे मुस्कुराकर देखा। मुझे लगा शायद उसका घर भी इसी रास्ते पर होगा, इसीलिए वो मेरे पीछे पीछे आ रही है। लेकिन अब वो औरत मेरे बिल्कुल करीब आ गई थी और मेरे कदम से कदम मिलाकर चल रही थी। मुझे कुछ अजीब लग रहा था। मैं खड़ा हुआ तो औरत भी खड़ी हो गई। मैं फिर से चलने लगा तो वो भी मेरे हम कदम होकर चलने लगी। मुझे गुमान हो रहा था जैसे वो औरत पागल है, लेकिन इतनी हसीन औरत पागल कैसे हो सकती थी। मैंने बगैर कोई लगी लिपटी रखे उस औरत को कहा कि मैडम, आपके साथ क्या मसला है? आप क्यों मेरा पीछा कर रही हैं? मैंने आपको पानी देने के लिए शुक्रिया तो कहा था, क्या मुझे पानी के पैसे भी देने पड़ेंगे?
औरत मेरी इस बात पर मुस्कुराने लगी, लेकिन उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और एकदम से अपना पर्स खोलने लगी। उसने अपने पर्स से एक लिफाफा निकाला और मेरी तरफ बढ़ाया। मैंने झिझकते हुए लिफाफा उसके हाथ से लिया और खोलकर देखा तो मैं हैरान रह गया था। उसके अंदर तो बहुत सारे पैसे पड़े हुए थे। मैं उनको गिन तो नहीं सकता था, लेकिन मुझे अंदाजा हो गया था कि इन पैसों की तादाद लाखों में थी। मैं हैरानगी के साथ साथ परेशान भी था और उस औरत की तरफ देखने लगा। मेरी जेब में तो उस वक्त सिर्फ चंद 100 रुपए थे, जिनसे मुझे सब्जी वगैरह लेकर घर जाना था। लेकिन उस औरत ने मेरी आंखों में हैरानगी को देख लिया और मुझसे कहने लगी कि इस लिफाफे में 20 लाख रुपए हैं और ये पैसे तुम्हारे भी हो सकते हैं अगर तुम मेरा एक काम कर दो। मैं उसकी इस बात पर हैरान रह गया। पहले तो मुझसे कुछ बोला नहीं गया, लेकिन मुझे कुछ गलत होने का गुमान हो रहा था। मैंने उससे कहा कि मैं तो आपको जानता तक नहीं हूँ, आप कौन हैं, कहाँ से आई हैं, और राह चलते हुए आप मुझे 20 लाख रुपए का लिफाफा दिखाकर मुझे कह रही हैं कि पैसे मेरे भी हो सकते हैं। आखिर इस सब के पीछे क्या वजह है और आप कौन हैं? लेकिन उस औरत ने मुझे कहा कि तुम इत्मीनान रखो, हम कहीं बैठकर बात करते हैं। इस तेज धूप और गर्मी में बात करना मुझसे भी दोपहर हो रहा है। उसने ड्राइवर को इशारा किया तो गाड़ी को करीब लेकर आया। हम दोनों गाड़ी के अंदर बैठ गए थे, जबकि उसने ड्राइवर को इशारे से बाहर जाने का कहा था। गाड़ी में एसी चल रहा था। इतनी गर्मी में एसी की हवा से मुझे राहत महसूस होने लगी। मैं एकटक उस गाड़ी की तरफ देख रहा था। मैंने तो कभी जिंदगी में इस किस्म की गाड़ी पर नहीं बैठा था, लेकिन न जाने क्यों मुझे ऐसे लग रहा था कि ये औरत मेरे काम आ सकती है। अब मैं भी दर दर के धक्के खाकर इस कदर तंग आ गया था कि मैं चाहता था कि औरत मेरी मदद करे और मुझे ये सारे पैसे दे दे। इसीलिए मैं तहम्मुल से बैठकर उसकी बातें सुनने के लिए तैयार था और मैं उस औरत से कहा कि आप मुझे बताएं कि मैं किस तरह इन पैसों का मालिक बन सकता हूँ। मैं हर काम करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि गुर्बत की चक्की में पिस पिस कर मैं तंग आ गया हूँ। लेकिन अगले ही पल उस औरत ने जो बात मुझसे कही वो तो सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन ही निकल गई। उस औरत ने मुझसे कहा कि मेरी बेटी को खूबसूरत और जवान मर्दों में बहुत दिलचस्पी है और आज उसकी सालगिरह है। तुम भी खूबसूरत और जवान मर्द हो। मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी बेटी को सालगिरह के दिन ऐसा तोहफा दूं जिसे देखकर वो खुश हो जाए। उस औरत की इस किस्म की बातें सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। ये किस किस्म की औरत थी और किस किस्म की माँ थी? वो अपनी बेटी को सालगिरह के तोहफे में एक नौजवान मर्द सौंप रही थी जो उसकी बेटी के साथ गलत काम करता, उसकी इज्जत की धज्जियां उड़ा देता। एक औरत कैसे ये सब गवारा कर सकती है? मैं तो ये बात सुनकर भी शर्म से पानी पानी हो गया था। मैंने उस औरत से कहा, माफ कीजिएगा मोहतरमा, मैं मजबूर जरूर हूं, लेकिन इतना गिरा हुआ इंसान नहीं हूं कि पैसे के लिए किसी औरत की इज्जत पर हाथ डालूं। मैं ये काम नहीं कर सकता। मैं ये कहकर अभी जाने ही लगा था कि उस औरत ने लिफाफा उठाया और वहां से 20 लाख निकालकर मेरे साथ वाली सीट पर रख दिए और कहने लगी कि सोच लो, तुम तो मुझे बहुत जरूरतमंद लगे थे, इसीलिए मैंने तुमको ये ऑफर दी है, वरना मेरी बेटी को लड़कों की कोई कमी तो नहीं है। एक रात तुम उसके साथ गुजारोगे तो तुम्हें कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, बल्कि तुम्हारी किस्मत संवर जाएगी, या तुम इस काबिल ही नहीं हो कि मेरी बेटी को खुश कर सको। ऐसी बात कहकर उस औरत ने तीर रखकर निशाने पर मारा था, क्योंकि जो बात उसने कही थी ये किसी भी मर्द की तौहीन थी। उस औरत की बातें मुझे परेशान कर रही थी। एक पल के लिए मैं गहरी सोच में चला गया। अगर मैं खाली हाथ घर जाता तो आज मैं मेरी माँ और बहन मायूस हो जाते। हर रोज मैं उनके उतरे हुए मायूस चेहरे देखकर थक चुका था, लेकिन नौकरी मिलना ना मिलना मेरे बस की बात भी नहीं थी। अम्मा की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ रही थी। मैं मुस्तकिल सरकारी अस्पताल में अम्मा का इलाज भी करवा रहा था, मगर सहूलियात नाकाफी थी और प्राइवेट में अफोर्ड नहीं कर सकता था। मेरी बहन की उम्र ढलती जा रही थी, लेकिन दूर दूर तक मुझे काम मिलने की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। मैंने भी एक पल के लिए सोचा कि क्या है अगर मैं एक रात के लिए ये काम कर लूं तो मेरे मसाइल भी कम हो जाएंगे। मैं ये काम करने के बाद अल्लाह ताला से माफी मांग लूंगा, क्योंकि मैं बहुत मजबूर हूँ। अगर मैंने उस औरत की इस पेशकश को ठुकराया तो मेरे पास खुदकुशी के सिवा और कोई चारा नहीं होगा और मुझे हराम मौत मरने से बेहतर ये हराम काम करना ठीक लग रहा था। मैंने उस औरत की ऑफर कबूल कर ली तो वो कहने लगी, मुझे तुमसे इसी समझदारी की तवक्को थी, तुम बहुत समझदार इंसान लगते हो। उस औरत ने मुझे 2 लाख एडवांस दिया, अपना फोन नंबर और एड्रेस दे दिया और कहा कि घर जाओ, अपनी माँ बहन के लिए कुछ लेकर जाओ, बाकी पैसे मैं तुम्हें काम होने के बाद दूंगी। पहली बार मेरे हाथ में एक साथ इतने पैसे आए थे। मैंने होटल से बना बनाया खाना लिया, क्योंकि अब मुझे काफी देर हो गई थी
اور میں نے اماں کی دوائیاں اور کچھ پھل لیے اور گھر کے لیے آٹا چینی گھی ایک ساتھ خرید لیا اور رکشہ کروا کر گھر کی جانب چل پڑا۔ جب اس قدر سامان سے لدا پدا میں گھر میں داخل ہوا تو میری ماں اور بہن حیران ہو کر مجھے دیکھنے لگیں۔ میری بہن بھاگتے ہوئی میرے پاس آئی اور کہا، بھائی اتنا سارا سامان ایک ساتھ، لگتا ہے آج آپ کی نوکری لگ گئی ہے۔ لیکن اماں تفتیشی نظروں سے میرا جائزہ لینے لگیں۔ زور سے کھانستے ہوئے بولی، ارے بیٹا یہ کس قسم کی نوکری ہے جس کے لگتے ہی تمہاری لاٹری نکل آئی جو تم اتنا سارا سامان اٹھا کر لے آئے؟ ماں تو پھر ماں ہوتی ہے۔ ماں نے شاید میرا چہرہ یہ میری آنکھیں پڑھ لی تھی یا پھر ان کو احساس ہو گیا تھا کہ میں کوئی غلط قدم اٹھانے جا رہا ہوں۔ میں اپنی ماں سے کافی شرمندہ لگ رہا تھا اور ان سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اگر میں ان سے نظریں ملاؤں گا تو میرا جھوٹ پکڑا جائے گا۔ لیکن میں اپنی ماں کو مطمئن کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ میری ماں خوش ہو گئی اور مجھے دعائیں دینے لگی کہ اللہ تمہیں اور ترقی دے اور تمہارے کام میں برکت ڈال دے۔ میری بہن خوشی خوشی کھانا نکالنے لگی اور پہلی بار ہم نے اتنا اچھا اور گرما گرم کھانا ایک ساتھ مل کر کھایا تھا اور خدا کا شکر ادا کیا تھا۔ اگلے دن میں تیار ہو کر رکشے میں بیٹھ کر اس عورت کے بتائے گئے پتے پر پہنچا تو حیران رہ گیا۔ یہ گھر نہیں تھا، بہت بڑا محل تھا جسے دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ میں نے تصدیق کرنے کے لیے اس عورت کے نمبر پر کال کیا۔ اس عورت نے فون اٹھایا اور کہا، ہاں یہ میرا ہی ایڈریس ہے، تم فوراً اندر جاؤ، میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ جیسے ہی میں اندر داخل ہوا تو حیران رہ گیا۔ میں نے تو ایسا محل نما گھر کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ مجھے ایک عالی شان ڈائننگ روم میں بٹھا دیا گیا اور وہ عورت عجیب و غریب لباس میرے سامنے پہن کر آ گئی۔ اسے دیکھ کر میں نے شرم سے آنکھیں نیچے کر لیں۔ اس سے کہنے لگا کہ میں ایک شریف انسان ہوں، انتہائی مجبوری میں نے یہ قدم اٹھایا ہے، آپ میرے سامنے ایسا لباس پہن کر مت بیٹھیں۔ وہ عورت ہنسنے لگی اور کہنے لگی، میں تو تمہاری نیت دیکھ رہی تھی اور میں دیکھ رہی تھی کہ کیا تم میری بیٹی کو خوش کر بھی سکتے ہو یا نہیں۔ اور اس عورت نے مجھ سے کہا، تم یہاں بیٹھ کر انتظار کرو، رات کے وقت تمہیں جس کام کے لیے بلایا ہے وہ کام کرنا ہوگا۔ میں اسی عظیم الشان ڈائننگ روم میں بیٹھا ہوا تھا اور وقتاً فوقتاً میرے لیے کھانے پینے کے لیے کچھ نہ کچھ آ جاتا تھا۔ یوں رات ہو گئی۔ اس عورت نے مجھ سے کہا کہ چلو اب تمہارے کام کا ٹائم ہو گیا ہے۔ میرے دل کی دھڑکنیں منتشر ہو رہی تھیں۔ مجھے حالات نے کبھی اجازت ہی نہیں دی تھی کہ میں اپنی زندگی کے بارے میں سوچوں یا کسی لڑکی کے بارے میں سوچ سکوں۔ میرے پیر مجبوریوں کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے۔ لیکن آج جب وہ عورت خود مجھے اپنی بیٹی کے کمرے میں بھیج رہی تھی تو میری حالت بڑی ہی عجیب ہو رہی تھی۔ میں بھی جوان مرد تھا، میری بھی خواہشات تھیں۔ حالات، غربت اور مجبوریوں نے انہیں ابدی نیند سلا دیا تھا۔ لیکن خواہشات کو بیدار کرنے میں زیادہ وقت بھی نہیں لگتا۔ ایک طرف تو میں یہ سوچ کر دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا کہ یہ عورت اتنی خوبصورت ہے تو اس کی بیٹی بھی اس سے کہیں زیادہ حسین ہوگی، کیونکہ وہ عمر میں بھی کم ہوگی، جبکہ عورت تو 50 سال کی تھی۔ مجھے وہ عورت اپنی بیٹی کے کمرے میں لے کر آ گئی۔ جب میں کمرے کے اندر داخل ہوا تو حیران رہ گیا۔ اس کمرے کو اس طرح سے سجایا گیا تھا کہ جیسے آج ہماری شادی کی پہلی رات ہو، مگر جیسے ہی میں نے بیڈ کی طرف دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہاں پر ایک بہت زیادہ حسین لڑکی سو رہی تھی، یہ شاید بے ہوش تھی۔ اسے دیکھ کر میں حیران رہ گیا اور میں نے اس عورت سے پوچھا کہ اس لڑکی کو کیا ہوا ہے، یہ سو کیوں رہی ہے؟ تو میڈم نے مجھ سے کہا کہ اسے میں نے بے ہوشی کی دوا پلا دی ہے، اب تم سے جیسا کہا ہے ویسا کرو ورنہ تم کو ایڈوانس والے پیسے بھی واپس کرنا پڑیں گے۔ یہ سن کر میں پریشان ہو گیا کیونکہ وہ پیسے تو آدھے میں خرچ کر چکا تھا اور آدھی صبح صبح میں اپنے ان رشتہ داروں کو دے کر آیا تھا جن سے میں نے قرض لیا تھا۔ اسی لیے میں فوراً اس لڑکی کے قریب آیا۔ اس کی ماں نے دروازے کو پیچھے سے لاک کر دیا تھا اور خود باہر چلی گئی تھی۔ اس لڑکی کی طرف دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی حور جنت سے اتر کر آئی ہے۔ اس کے چہرے پر بہت معصومیت تھی۔ میں اس کے چہرے کے نین نقوش میں کھو سا گیا اور خود پر قابو نہیں رکھ سکا اور اس پر حاوی ہوتا چلا گیا۔ وہ لڑکی میرا چین چرا چکی تھی۔ میرے جسم کے اندر ایک عجیب سرشاری پھیل گئی تھی۔ اب گناہ کا ڈر کہیں دور جا کر سو گیا تھا۔ میں جس کمرے میں 2 گھنٹے بیت چکے تھے، میں نے کھڑکی کے پردے کو ہٹا کر باہر جھانکا تو اس لڑکی کی ماں دروازے کے باہر ٹہل رہی تھی اور کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ میں نے اپنا حلیہ درست کیا اور باہر نکل آیا۔ وہ عورت پریشانی سے میرے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں میں چھپا ہوا سوال میں پڑ چکا تھا اور میں نے اس سے کہا کہ آپ کا کام ہو چکا ہے۔ یہ سن کر وہ عورت خوش ہو گئی اور کہنے لگی کہ میری بیٹی نے تم کو تنگ تو نہیں کیا، اسے ہوش تو نہیں آیا؟ میں نے اس عورت سے کہا نہیں میڈم، وہ اب تک بے ہوش ہی ہے۔ تب اس عورت نے خوشی سے 20 لاکھ روپے میرے ہاتھ پر رکھ دیے اور کہا
اب تمہارا کام ہو چکا ہے، تم فوراً یہاں سے چلے جاؤ اور مجھے دوبارہ کبھی نظر مت آنا، اور اس بارے میں کسی کو کچھ مت بتانا، ورنہ تم پر بھی الزام آئے گا، تم بھی پھنس سکتے ہو۔ مجھے اس عورت کی باتوں پر حیرت تو ہوئی، لیکن میں زیادہ گہرائی میں جانا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ میرا کام ہو چکا تھا۔ مجھے دوبارہ اس ماں بیٹی سے کوئی واسطہ نہیں رکھنا تھا۔ 20 لاکھ روپے لے کر میں خوشی خوشی گھر آ گیا۔ میں نے اپنی ماں کو ان پیسوں کے بارے میں فی الحال نہیں بتایا تھا۔ گھر پہنچتے مجھے کچھ ہی دیر گزری تھی، اس عورت کا فون آیا اور مجھ سے کہنے لگی، میں تمہارے کام سے بہت زیادہ خوش ہوں، مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ تم صحیح طریقے سے اس کام کو انجام دے پاؤ گے، لیکن جس طرح سے میری بیٹی کی حالت ہو رہی ہے اس کو دیکھ کر مجھے بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے۔ اگر تمہیں اور پیسوں کی ضرورت ہو تو مجھ سے رابطہ رکھنا۔ میں عورت کی بات سن کر خوش ہو گیا تھا اور میں اپنی جیب سے موبائل نکال کر اس پر وہ ویڈیو دیکھنے لگا جو میں نے اس عورت کی بیٹی کی اس بند کمرے میں بنائی تھی، کیونکہ اب میرے اندر بھی پیسے کا لالچ بیٹھ رہا تھا اور یہ ویڈیو مجھے وقت آنے پر کام آ سکتی تھی۔ میں اس عورت سے اب مزید پیسے نکلوانے کی ترکیب سوچ رہا تھا۔ جب انسان ایک بار گناہ کا کام کر لے تو انسان کو اس میں لذت محسوس ہوتی ہے اور وہ بار بار اس کام کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے۔ پہلے میں جتنا اس کام سے بھاگ رہا تھا، اب اتنا ہی اس کام میں مجھے کشش محسوس ہو رہی تھی۔ اگلے روز میں صبح سویرے اٹھا اور اس عورت کے بنگلے کے باہر کھڑا ہو گیا اور موبائل فون جیب سے نکال کر میں نے ایک نمبر پر فون کیا۔ وہاں سے وہ لڑکی نکل آئی اور میرے ساتھ بائک میں بیٹھ گئی۔ میں اس کے ساتھ بائک میں بیٹھا سیدھا کورٹ میں آ کر رک گیا تھا، کیونکہ آج ہم دونوں کی کورٹ میرج تھی۔ وہ لڑکی بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی، اس کا سارا وجود پسینے میں بھیگا ہوا تھا، لیکن پھر بھی وہ تھر تھر کانپ رہی تھی۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے اسے سردی لگ رہی ہو۔ اس کی کیفیت بہت عجیب تھی۔ میں اس کی کیفیت کو سمجھ سکتا تھا، کیونکہ جب کل رات میں نے اس لڑکی کے کمرے میں گیا اور اس کی ماں نے دروازہ باہر سے بند کر دیا تو اس لڑکی کو دیکھ کر ایک پل کو حیران رہ گیا۔ وہ لڑکی تو بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کی ماں کیوں اسے ہوش و حواس سے بیگانہ کر کے، بے ہوش کر کے اس کے ساتھ اس قسم کا کام کروا رہی ہے۔ حالانکہ وہ تو کہہ رہی تھی کہ میں اپنی بیٹی کو سالگرہ کا تحفہ دینا چاہتی ہوں، لیکن اس کی بیٹی تو ہوش میں ہی نہیں ہے۔ مجھے کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا۔ تب میں نے کمرے کا جائزہ لینا شروع کیا تو اس لڑکی کی سائڈ ٹیبل پر مجھے ایک ڈائری نظر آ گئی، اور جب میں نے اس ڈائری کو پڑھنا شروع کیا تو حیران رہ گیا۔ اس ڈائری میں اس لڑکی کی آپ بیتی تھی۔ بچپن سے اب تک اس لڑکی پر جو جو ظلم ڈھائے گئے وہ سب اس ڈائری میں لکھے ہوئے تھے، کہ کس طرح اس کی ماں کے مرنے کے بعد اس کے باپ نے دوسری شادی کی اور اس کی سوتیلی ماں نے اس لڑکی کی زندگی اجیرن بنا دی اور اس کو اپنے باپ کی نظروں میں بھی گرا دیا اور اسے پاگل کہہ کر ایک کمرے کے اندر قید بند کر لیا۔ اس عورت کی دشمنی کی اصل وجہ یہ محل نما گھر تھا جو اس لڑکی کے نام پر تھا۔ اس لڑکی کی سوتیلی ماں چاہتی تھی کہ اس کا شوہر یہ گھر اپنی بیوی کے نام کرے، اور اس وجہ سے وہ اس کی بیٹی کو پاگل اور بد کردار ثابت کرنا چاہتی تھی۔ اسی وجہ سے اس نے مجھے پیسے دے کر اس لڑکی کے کمرے میں بھیج دیا تھا۔ میری کوششوں سے وہ لڑکی ہوش میں آ گئی تھی، مجھے دیکھ کر ایک دم خوفزدہ ہو گئی تھی، لیکن میں نے اسے بتایا کہ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں تمہاری ڈائری پڑھ چکا ہوں اور بچپن سے لے کر اب تک جو کچھ تمہارے ساتھ ہوا وہ سب جان چکا ہوں۔ تمہاری ماں انتہائی گھٹیا عورت ہے، اسی لیے اسے تم کو بے ہوش کر کے مجھے 20 لاکھ دے کر تمہارے ساتھ غلط کام کرنے کو کہا۔ میں وقتی طور پر پیسے کی لالچ میں آ تو گیا تھا، لیکن میرے ضمیر نے یہ گوارا نہیں کیا تھا کہ میں ایک ایسی لڑکی پر ظلم ڈھاؤں جو اپنے ہوش و حواس میں بھی نہیں ہے۔ میری باتیں سن کر وہ لڑکی رونے لگی اور میرا شکریہ ادا کرنے لگی کہ میں نے اس کی بے ہوشی کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ میں نے اس لڑکی سے کہا تھا کہ میں تمہیں اس جہنم سے نکال سکتا ہوں اگر تم مجھ سے شادی کرو۔ مجھے تمہارے پیسے کی لالچ نہیں ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی ماں کے چنگل سے آزاد ہو جاؤ۔ وہ لڑکی بغیر کچھ سوچے سمجھے ایک دم سے مجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو گئی اور یوں ہم نے کورٹ میرج کر لیا۔ جب اس لڑکی کی سوتیلی ماں نے اس کو اپنے باپ کی نظروں میں گرانے کے لیے CCTV کیمرہ آن کیا تاکہ وہ میری اور اس لڑکی کی اس رات کی ویڈیو اس کے باپ کو دکھا کر اس کو اپنے باپ کی نظروں میں گرا سکے، لیکن وہاں پر کوئی ویڈیو پلے نہیں ہوا کیونکہ میں نے کیمرے کے سامنے پردہ ڈال دیا تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ عورت کوئی اور سازش کرتی میں نے ایک دم سے اس عورت کی وہ ویڈیو ان کے شوہر کے سامنے چلا دی جس میں اس نے وہ سب کچھ مجھے اس لڑکی کے ساتھ کرنے کو کہا تھا۔ جیسے جیسے اس کا آڈیو چلتا جا رہا تھا اس کے شوہر کی آنکھیں انگارے ابل رہی تھی اور وہ عورت اپنی صفائی میں تواتر بول رہی تھی۔
ढीठपन की इंतहा थी शायद, लेकिन कुदरत की करनी ऐसी हुई कि जिसको वो बर्बाद करना चाहती थी वो खुद ही तलाक का धब्बा लेकर इस घर से निकल चुकी थी। रुसवाई उसका मुकद्दर बन चुकी थी। उसके बाप ने मुझ पर शफकत का हाथ रखा और मुझे दिल से अपना दामाद कबूल कर लिया।